हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम। अरे भाई, सब खैरियत से है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और सुनाए, क्या हो रहा है? बस दुआ है पूरा यार। भाई, टाइगर देवबंदी साहब बोल रहे हैं? जी हाँ, बोल रहा हूँ। भाई, थोड़ा वही एक मसला आ गया था बहिश्ती जेवर का, तो आपसे पूछना था। फरमाइए। जी, बहिश्ती जेवर में उतरा हुआ है कि हाथ में कोई नापाक चीज अगर लगी हो, उसको किसी ने जबान से 3 दफा चाट लिया तो भी पाक हो जाएगा। नजासत पाक करने का बयान, भाग नंबर 2, पेज नंबर 70। तो मेरा ये सवाल था कि हाथ में अगर कोई गंदगी चीज हो, नजिस चीज हो, नापाक चीज हो, तो अगर उसको जबान से चाट लें 3 बार तो साफ हो जाएगा और पाक हो जाएगा। तो हाथ तो पाक हो जाएगा, लेकिन उसके मुंह का क्या होगा? और जो पेट में जो उसकी मतलब गंदगी जाएगी, बीमारी बनेगी, उसका कौन जिम्मेदार होगा? वो अशरफ अली थानवी उसके जिम्मेदार होंगे या उनके मानने वाले? आपका अमल है क्या इस चीज का? आपने करके देखा क्या भाई? तो हम क्यों करेंगे मेरे भाई? बहिश्ती जेवर देवबंदी लोग अपनी देवबंदी औरतों को शादी में दहेज में देते हैं, हमारा तो तो अमल क्या वो नहीं है। चाहती हैं? आपका अमल है क्या? अरे, आपका अमल है क्या? मैं आपके अमल पूछ रहा हूँ, तभी तो आपको फोन किया है। मेरा अमल होता तो मैं किसी अपने आलिम के पास फोन करता ना। नहीं, हमारा तो अमल है ही नहीं। तो आपको फिर मेरे शौक भाई आया छाप क्यों रखा है? क्या? जब आप लोग पढ़ते नहीं हो, पढ़ाते नहीं हो, ना ही अमल करते हो, तो किताबें क्यों छप रही हैं? क्यों मार्केट में बिक रही हैं? आपको शौक आ रहा है क्या मनी चाटने का? तो मनी आपकी औरतों के हाथ पे लगती होगी तो वो 3 बार चाट लेती होंगी तो पाक हो जाती होगी ना। अप्पू खान भाई, आप डायरेक्ट चाट लो ना मेरी। तो हम क्यों चाटे मेरे भाई? 3 दफा चाटने वाला मसला आपके वहाँ उतरा हुआ है ना बहिश्ती जेवर में। बिजली तुम्हारी चल रही है ना। तो मेरे भाई, पढ़ते आप लोग है ना, दहेज में आप लोग देते हो ना, ये तो गलत चीज है मेरे भाई। अरे मेरे भाई, बहिश्ती जेवर औरतों की किताब है, तो क्या कभी आपकी बीवी ने मनी 3 बार चाटा? नहीं, आपका या आपकी माँ बहनों ने कभी 3 बार कोई गंदगी चीज, लैट्रीन, पेशाब, मनी, ये सब चाटा? नहीं है। हमारा तो अमल नहीं तो है। अमल नहीं है तो क्यों छापा जा रहा है मेरे भाई? आप देवबंदियों से आप ये कह दीजिए जो ये इबारत है, ये भाई ये गलत उतरी हुई है, बस बात खत्म हो जाती है। नहीं, क्यों कहते हैं हम गलत? पूरा तो मसला इसका पढ़ो ना। मतलब आप सही आगे मानते हैं ना? आपका अकीदा है कि 3 बार गंदगी चाटने से पाक हो जाती है, तो मुंह तो गंदा हो जाता है ना चाटने से। आपने करके देखा क्या? आपको टेस्ट अरे, मालूम होना आप लोग चाहिए ना करते ये। होगे तभी तो मुंह आपका एकदम गटर ऐसा हो गया है। हमारा अमल ही नहीं है। हमारा नाम अमल ही नहीं है। टाइगर रखने से मेरे भाई टाइगर नहीं बन हमारा जाओगे, रहोगे जानवरी। हमारा अमल नहीं है। अच्छा, असली नाम क्या है आपका? नहीं, मेरी बात सुनो। क्या कहा आपने कि नहीं, टाइगर देवबंदी भाई, आपका असली नाम क्या है? थोड़ा बता देते तो ऑडियो शेयर करने में आसानी रहती। हजरत अली रजी अल्लाह तआला का नाम भी अल्लाह ताला अरे, का शेर अली खुदा रजी था। अल्लाह ताला अन्हु तो क्या तो वो अब याद जानवर छोड़िए। कहलाएंगे आपके नजदीक? नाउजुबिल्ला, वो अरे, जानवर है तो आपके उनका नजदीक? असली नाम था ना अली रजी। शेर खुदा शेरे जो है मेरे भाई, शेरे उनका खुदा, ये लक़ब जो खुदा दिया है गया ये फारसी लफ्ज है, आपको ये भी नहीं मालूम है? मेरी बात सुनो। उनका लक़ब था ना, वो जानवर की अच्छा, फेहरिस्त में आएंगे आपके अंग्रेजों की हिसाब से। पैदावार है आप, जो आपने अपना नाम टाइगर रख लिया। ऐसे तो नहीं अहले मेरे हदीसों भाई, को अंग्रेजों कहते की हैं पैदावार तो विक्टोरियन अहले अहले हदीस हदीस, है। और अहले अंग्रेजी हदीस टाइगर है। नाम आपने रख लिया। अरे आपके बटालवी ने आईडी खुद पे टाइगर नाम रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ करवाया है। है। बटालवी ने मलिका विक्टोरिया से रजिस्ट्रेशन तो करवाया वही है। तो जब बता रहे कुत्तों हैं की ना, तरह टाइगर मार रहे नाम थे, आपने मलिका जब विक्टोरिया से कुत्तों की मेरे तरह भाई कब मार रहे रजिस्टर थे, करवाया? कुत्तों अच्छा, की तरह आपकी जब मार रहे थे, जब अच्छा अहले आपकी हदीसों का अम्मी नाम रजिस्टर आपकी अम्मी करवाया टाइगर उसने के पास हाथ गई जोड़ थी या करके। टाइगर आपकी अम्मा के पास आया था? वो तो है सब भाई, छोड़। तू सही तरीके से मानने असली वाला नाम नहीं है बताइए साले। ना मेरे भाई। अरे मेरी बात सुन। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का जो लकब था शेर, तो वो तो लकब था ना, लेकिन असली नाम भी तो था अली। हाँ बिल्कुल, मेरा भी लकब है। बस बात खत्म कर। तो आपका असली नाम क्या है? आपने अपने आप से लकब दे दिया, कहाँ से टाइगर हो आप? मेरी बात सुन। असली नाम मतलब जान जबरदस्ती करके टाइगर हो? टाइगर नहीं हो, डॉग हो, डॉग। रिश्ता करवाया गया था मुझसे। अशरफ अली थानवी के कुत्ते हो मेरे भाई तुम। हैं? 3 बार चाटते हो कि नहीं? नहीं, तू बता। तूने खा भाई ये बता दीजिए, अगर किसी औरत के हाथ पे गंदगी लग जाए, नजिस चीज लग जाए, नापाक चीज लग जाए, तो ये मेरे भाई 3 बार चाटने से कैसे पाक हो जाएगा? क्या पानी नहीं है? क्या पानी से धो ले मेरे भाई, पानी से साफ हो जाएगा? क्या जरूरी है चाट चाट के साफ करें? तेरे को टेस्ट। अरे, क्या देवबंदियों के वहाँ पानी नहीं आता नल में?
پانی کا بل نہیں جمع کرتے ہو؟ ارے بیوقوف تجھے ٹیسٹ حد ہو معلوم گئی کرنا میرے ہے بھائی، کیا؟ میں مطلب جیسا اشرف علی تھانوی صاحب نے الٹے سیدھے مسئلے اتار دیے ہیں، آپ اس کو غلط بھی نہیں بولو گے اور اس کے اوپر عمل بھی نہیں کرو گے، یہ کیسا دوگلا پن ہے ٹائیگر دیوبندی بھائی؟ بہت شرم کی بات ہے میرے بھائی. اب فالتو بکواس مت بھائی فالتو مسئلے آپ چھاپنا بند کریں، ٹھیک ہے؟ جس دن آپ چھاپنا بند کر دیں گے ہم مسئلے اٹھانا بند کر دیں گے، اور جب تک چھپتے رہیں گے ہم تو پوچھیں گے. کتابوں میں بھی ایک سے بڑھ کر ایک مسئلے لکھے ہوئے ہیں. آپ ایک مسئلہ ہمارا بتا دو جو قرآن حدیث سے ٹکراتا ہو، ہم بول دیں گے غلط ہے، ہم تو صاف صاف غلط بول دیں گے. آپ کی طرح ہم اس کا دفاع تھوڑی نہ کریں گے. اچھا اب میری بات سنیے، آپ صرف آپ یہ بتا دیجئے بھائی گندگی 3 بار چاٹنے سے کیسے پاک ہو جائے گی؟ یہ کون سی حدیث سے ثابت ہے؟ افو بھائی میری بات سنیں، آپ کا جو ہے بھائی میں مسئلہ میں اصل میں میری عادت ہے میں ٹاپک سے ہٹتا نہیں ہوں. آج کا ٹاپک ہے بہشتی زیور، تو بہشتی زیور پہ بات کیجیے جو آپ کے وہاں جنتی زیور ہے عورتوں کے لیے، بہشتی زیور جو دہیج میں دی جاتی ہے، تو آپ یہ مسئلہ آپ کے نزدیک صحیح ہے یا غلط ہے اتنا بتائیے. سنیں، آپ کے بنیادی اصول 2 ہیں، قرآن اور حدیث. تو الحمدللہ اور کیا ہونے چاہیے؟ آپ کے بنیادی 2 اصول ہیں، رد قرآن رد حدیث. تو آپ بتائیے. آپ 2 چیزوں کے علاوہ کچھ نہیں مانتے اور آپ بہشتی زیور کے علاوہ کچھ نہیں مانتے، تو بہشتی زیور پر عمل کیوں نہیں کرتی آپ کی عورتیں؟ میری بات سنیے نا، آپ نے کہا قرآن اور حدیث 2 چیزیں ہیں آپ کے پاس. ارے تو 2 ہی تو چیز اللہ تعالیٰ نے آسمان سے 2 ہی چیز تو اتاری ہیں، قرآن اور حدیث. اس کے علاوہ کیا اتارا ہے؟ کیا ہوا میرے بھائی، گانا کیوں گا رہے ہو؟ سنو تو صحیح، میری بات تو سنو. بھائی ہمارا دین آسمانی دین ہے نا، جو آسمان سے وہی آئی ہے ہم اس کو مانتے ہیں، وہ ہمارے اصول ہیں. آپ کو تو یہ اشرف علی تھانوی نے جو بہشتی زیور تھما دیا آپ اسی پر اٹکے ہوئے ہو. ارے میرے بھائی قرآن اور حدیث یار یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ 3 بار گندگی لگ جائے تو چاٹنے سے وہ پاک ہو جائے گا 3 بار؟ یہ کیا مطلب، کیا لاجک کیا ہے اس کا؟ نہیں یہ بھی کوئی نان مسلم بھی پڑھ لے گا تو بھی پھونکے گا میرے بھائی تم لوگوں کے اوپر. کیسے مسئلے چھاپتے ہو؟ تم ٹاپک سے بھاگ رہے ہو. میں کیا بات کہنا چاہ رہا ہوں، ریکارڈنگ سناؤ. دیکھیے میرے بھائی ٹاپک سے آپ بھاگ رہے ہیں. میں نے جو سوال آپ سے پوچھا تھا کہ اگر ہاتھ پہ کوئی ناپاک چیز لگ جائے، نجس چیز لگ جائے، پیشاب ہو، پیخانہ ہو، ٹوائلٹ ہو، الٹی ہو، کیچڑ ہو، کچھ بھی گندگی چیز لگ جائے تو زبان سے 3 بار چاٹنے سے وہ پاک ہو جاتی ہے. یہ کہاں سے بھائی، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ میری بات تو سنیے، سنائیے نا. 2 اصول ہے قرآن اور حدیث. ہمارے اصول آپ جانے دیجیے. مقلد کا اصول ہے امام کا قول. اگر امام کا قول حجت ہے نا، امام کا قول حجت ہے آپ کے لیے. آپ کے جو اکابر ہیں، اکابروں نے جو آپ کی کتابوں میں چھاپ دیا ہے وہ آپ کے لیے حجت ہے نا. تو اب بہشتی زیور کو اپنے سر پہ لاد کے آپ ٹہلیے. ہمارے لیے تو قرآن اور حدیث بھی حجت ہے. معاذ اللہ. ایک طرف مقلد کہتا ہے کہ ہم جاہل ہیں، قرآن حدیث ہم سمجھ نہیں سکتے اس لیے ہم تقلید کرتے ہیں، اور دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ ہمارے لیے قرآن حدیث حجت ہے. ہم ان مسائل میں فقہ کا ایک حوالہ دے دو کہ مقلد کے لیے قرآن حدیث حجت ہے. جو قرآن اور حدیث میں صراحتاً مسائل نہیں ہیں. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ کے مولانا محمود الحسن حنفی دیوبندی لکھتے ہیں کہ ہم تو مقلد ہیں، ہمارے لیے قرآن حدیث کے حوالوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمارے لیے امام کا فقہ کا رائے اور قول حجت ہے. ارے آپ کے مولانا محمود الحسن دیوبندی الگ بتا رہے ہیں، آپ الگ بتا رہے ہو. ارے میرا عمل جس پہ اس سے بات کرنا ہے. تو آپ کا عمل بہشتی زیور کا ہے نا. بہشتی زیور کے آپ ابھی آپ نے کہا بہشتی زیور کا مسئلہ صحیح ہے، آپ اس کو غلط نہیں کہو گے. محمود الحسن دیوبندی اس کی قبر پہ جا کے بات کر رہا ہے کیا؟ مجھ سے بات کر رہے ہو نا بھائی. آپ تو کیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی قبر کے اوپر جا کے تم ان کی پیروی کرتے ہو، ان سے مسئلے پوچھتے ہو؟ یہ بتاؤ. ان مسائل کے اندر تو ان مسائل میں کیا تم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی قبر پہ جا کے فتویٰ لیتے ہو؟ اچھا اب میری بات سنو. اب تم میری بات سنو. اشرف علی تھانوی نے جو مسئلہ لکھا ہے کہ کوئی گندگی 3 بار زبان سے چاٹنے سے پاک ہو جاتا ہے، کیا یہ قرآن حدیث سے ثابت ہے؟ آپ بتاؤ. اگر یہ غلط ہے تو میرے بھائی صاف صاف بتا دو کہ ہاں افو بھائی غلط ہے. آپ کو بھی اللہ کے وہاں جانا ہے، اللہ کا خوف کھاؤ میرے بھائی. سچائی سب کے سامنے آ چکی ہے، یہ مسئلہ غلط ہے. بولتے ہو کہ ہم صرف قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں، ایمانداری سے بتاؤ افو بھائی کہ واقعی میں تم صرف قرآن اور حدیث کو مانتے ہو؟ ہاں الحمدللہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم کھا رہا ہوں، میں صرف قرآن حدیث کو مانتا ہوں، اونلی قرآن حدیث.
अब बताइए आप। एक मसला मुझे बता दो। चलिए पूछ लीजिए, अब आप भीख मांग रहे हैं तो आप पूछ लीजिए, मेरा तो जवाब आप देंगे नहीं। चलिए पूछिए। 2 रकात नमाज में पढ़ रहा हूँ, ठीक है ना। अब सुबहान रब्बियल अजीम की जगह मैंने सुबहान रब्बियल आला पढ़ दिया रुकू के अंदर। अब क्या करूँ मैं? हदीस क्या में करें? सजदा साहू करेंगे ना, सजदा साहू करेंगे, सजदा सहू करेंगे। और क्या? सुबहान रब्बियल अजीम की जगह सुबहान रब्बियल आला पढ़ गया। हाँ तो मेरे भाई जब नमाज में भूल चूक, साहू का माना क्या होता है? साहू का माना होता है भूल चूक। अगर नमाज में आपसे भूल हो गई और आपने मेरे भाई सुबहान रब्बिल अजीम की जगह सुबहान रब्बिल आला पढ़ दिया, तो ये आपसे भूल हुई ना, गलती हुई ना। अब इसके तरीके अलग अलग हैं। अगर नमाज नहीं आपको याद आ जाए तो अलग सजदा साहू करेंगे। मेरे लिए खुदा है और नाउजुबिल्लाह ना आप नबी हैं जो मैं आपकी बात मान लूंगा। तो मेरी बात आप क्या मान रहे हैं? आप कुरान और हदीस बताएं ना। ये अल्लाह के नबी की हदीस है, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर तुमसे नमाज में कोई भूल चूक हो जाए तो तुम सजदा साहू कर लो, ये शैतान के मुंह के ऊपर तमाचा मार देगा, यानी कि शैतान को जलील कर देगा। शैतान आपकी नमाज में भाई वो फितने डाल रहा है, वसवसे डाल रहा है। अगर आपने गलती से भूल चूक में कुछ उल्टा सीधा पढ़ दिया तो आप जब आप सजदा साहू कर लेंगे तो वो शैतान को जलील कर देगा। तो ये तो अल्लाह के नबी की हदीस है अबू दाऊद शरीफ की। लेकिन अब आप कभी पढ़े लिखे हो तो ना, आपको बहस्ती जेवर का तो पता है नहीं। पहले हदीसों से हदीस की बात करोगे, अभी हदीसें बताने पे आ जाएंगे तो आपको तो खून निकल आएगा तुम्हारे। दो जहाँ के गधे तुझे टाइगर देवबंदी साहब, आप पहले चीज तो आपने अपना अंग्रेजी नाम रखा है, तो आप साबित कर रहे हैं कि देवबंद अंग्रेजों के तलवे चाटते थे। अशरफ अली थानवी 600 रुपए तनख्वाह पे काम करते थे और 600 रुपए तनख्वाह पे उन्होंने 600 रुपए कमाने के चक्कर में बहस्ती जेवर में उल्टे सीधे मसले लिख दिए। वही आप लोग उसका दिफा कर रहे हो। कोई गंदगी 3 बार चाटने से कैसे साफ हो जाती है ये बता दीजिए। क्या पानी नहीं है घर में, या पानी नहीं आता मुकल्लिद औरतों के वहाँ? आप ये झूठ क्यों बोलते हो आवाम को कि हमारा? अगर बहस्ती जेवर में ये मसला ना हो तो झूठों पे अल्लाह की लालत हो, ठीक। अगर ये आला मसला बहस्ती जेवर में ना लिखा हुआ तो मेरे ऊपर अल्लाह की लालत हो, और अगर ये आला मसला बहस्ती जेवर में लिखा हुआ तो सारे देवबंदियों के ऊपर लालत हो जो इस मसले को छाप रहे हैं, इसको पढ़ रहे हैं और इसका दिफा कर रहे हैं। इसी तरीके से लिखा हुआ जिस तरीके से आप फरमा रहे हैं। अच्छा एक मिनट भाई, मैं चलिए मैं आपको फिर से पढ़ देता हूँ अल्फाज बाई अल्फाज, ठीक। इजाजत